अस्सलाम वालेकुम RFI डिजिटल टीवियां मन बेनिश बख्श मरूची 28 अक्टूबर शंबे रूचे हाला गुसाड़ियां दिलगुश कने सर हाला खतरो कैनेडिया च दुनिया दीमा कला की बुआगे दिलगुशिया दूर कनगे वास्ता हिंदुस्तानी आकमानी नो के द्रोगे दीमा हतकक यकरंदी पदा हिंदुस्ताने सर्जिकल स्ट्राइक के द्रोगे दावा वादी नील में पंच वरना शहीद कुतगो हुरियत पसंदागो मुकाबले रंग दातक हिंदुस्तानी द्रोग कहोले FIR च पाश्क बुतक गजिया बुर्जी बमगवारी तुरंत दिगेबाजी जहा गुजाल बोले बेरान बहुकानी का चफ्ताजार पंच सदस्यर दूशगी उर्शा च गज़े गु दुनिया हा अमुक वड़े राब्ता सिस्तग In favor 120, against 14, abstentions 45. Draft Resolution A ES 10 L25 is adopted. अक़वामी मुत्तहिदा जंग बंदी मन्नग नामा मंजूर अरब मुल्कानी हवारी मन्नग नामा उर्दना पेश कुतग गजिया जंगी जुर्म कनूका चे हिसाब गिरक बीबीत पाकिस्तानी दाहिमी जागीर मुनीर अकरम गुश्तान का चे सरजमी हॉल चापानी तवारा जगसीन तक बाजी डलानी चमर सीख. It is all the more reason for this General Assembly to pass a resolution which is unequivocal in calling for a halt to the fighting, to the hostilities, and that is what we must do this afternoon. I thank you, Mr. President. मुत्तहिदा अरब अमारात एयरफोर्स से सरू के एयर चीफ जहीर अहमद बाबर सदुआ गुगिंदोनिन हवारी टारगेट सुदम के जावर हाले सरा हयाल दर्शान कैनेडिया खालिस्तान तहरीक के वास्ता सिख बरादरी रेफरेंडम बांदाबित हरदीप सिंह को शपथ सिख बरादरी मजनी विंटा हजारा मर्दम वोट पुर कना बहरिया जुनूबी चीने बुर्जी हदोबंदा चीनो अमरीका बाली जंगानी गुराब दीम पदीम चीना गुश्ता के मैं बाली गुराब वती जीरी हदबंदानी सरा बाला बरजादारा वर्ल्ड कप क्रिकेट टूर्नामेंट पाकिस्तानी लैबियानी यक्षला चारमी बेसोबी जिरबारी अफ्रीका दीमा प्रोश वर्ग पद सेमी फाइनल द सरबुआगे गुमान हमलास सरजुमी हाला दिलगोश कने हिंदुस्तानी हुक्मराना कतर और कैनेडिया बुहुकी कलागा दुनिया दीमा दिलगोश दूर कनगा पदा सर्जिकल स्ट्राइक के द्रोगे दावा को तक वादी नीलमा पंच बेगुनाही वरना शहीद कनाना नाशरकारी रंग दातक वादी नीलमा पंच वरना गस्तगिरुचा बेगवाह बुतगा वरना हनी कहोले बेगवा ये FIR दमगे थानिया निबिश्ता को तगत भले दो रोचा पद हिंदुस्तानी नाशरकार फौजा वरना हनी लाश कहोले हवाला को तग हिंदुस्तानी सरकारा दावा को तगत के वरना हुरियत पसंद बुतगा के मुकाबलिया जनक बुतगा वादी के कहोले गुशगे के वरना कुदरती दरमान जड़ी बूटिया शुहाजा जंगला शुतगा के अवार जनगपत भारती फौजा अहानी कोश कुतग कोशे वैला सर्जिकल स्ट्राइक के नाम दियक बुतग गजिया खतरनाक की बुर्जी उर्शा च दर्जना मर्दम जनक बुतगा शनिता चौक जालबोल कमाशी शहरिया वारा वादी के बमगवारिया च फीडर लाइन और टावर तबाह बुतगा गज़े हर्च सत्या सर्ज में दुनिया चा राब्ता सिस्तक मशरकी वस्ते जीड़े बिस्तो यक में रोचा हम गज़ा बुर्जी उर्शे निशानक बुतक त्रुंदे बुर्जी बमगवारिया च बासे माड़ी तबाह बुतक चर्शिया च दर्जना मर्दम जना गो बासे नी टप्पी बुतक वादी की टेली कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर हम बास तावान रस्तक गज़े हर्च सत्या सर्ज में दुनिया चा राब्ता सिस्तक गज़े गेश्तर अस्पताल ईंदने अलास बुआगे सबबा बंद बुतगा टपियानी इलाज वास्ता दारू दरमाने बास तंगी गज़िया आओ की कुमुक बहराने गेरोदार वास्ता बास कम में अक़वामी मुत्तहिदा कुमुकी कारिंदा सरूकानी गुशगे कि अगर कुमुकी सामाने रसगा गहतरी नियत गुड़जावर हाल गेरोदारा च डन बुत कना
غزیہ جنگ بندی ہواری قرارداد منظور کنک بتگ وتی غزیہ مزنی زمینی اور شتیاری ہم سرجم کنک بتگ. In favor 120. Against 14. Abstentions 45. Draft Resolution A ES 10 L25 is adopted. سلامتی کونسل دیوانہ عرب ملکانی اواری قرارداد اردنا پیش کتگ چرشی حق کا 120 تو مخالفتا 14 ووٹت کگ قراردادہ 45 ترمیم اوار کنگ بتگا. امریکہ و کینیڈا مذمتی قرارداد منظور کنگا بے سوب بتگ. کینیڈا پیش کتگی ترمیمی قرارداد مخالفتا 55 ووٹ و پلمرزیہ یو کا 26 ووٹت کگ. وادی کی پاکستانی داہمی جاگیر منیر اکرمہ غزیہ جنگی ناشرکاری وڑ و پیمات رندے احتساب کنگے لوٹ کتگ. آئیے تران کنانا گشتا کہ کینیڈا انسانی حقوق کے مزنی منوک وطا گوشی تا پرچہ ظالم امراداری کنے گئی. یک شلا بمگواریہ چا غزہ 40% دمک پرشت پروش بتگ 10 لاکھ مردم بے لوگ بتگ. منیر اکرمہ ترانا چا حال چا پگو جکستا گو گیشتر مردمانی چا مرسیک بتگا. It is all the more reason for this General Assembly to pass a resolution which is unequivocal in calling for a halt to the fighting, to the hostilities, and that is what we must do this afternoon. I thank you, Mr. President. متحدہ عرب فضائیہ سرو کے پاک فضائیہ ہیڈ کوارٹر آہگ ایئر چیف ایئر مارشل ظہیر احمد بابر صدوہ دمگے جاور حال بابتا حیال درشان کتگ. متحدہ عرب امارات فضائیہ سروک میجر جنرل ابراہیم نصیر محمد علوائیہ ڈلے ہمراہیہ ہیئر ہیڈ کوارٹر سر بتگ گڑا پاک فضائیہ چیف ایئر مارشل ظہیر احمد بابر صدوہ وشت کتگ. دوہی ایئر چیفہ گندونندہ ہواری ٹارگیٹ و منصوبہ ہنی بابتا حیالانی درشانی کتگ. پاک فضائیہ سروک ایئر مارشل ظہیر احمد بابر صدوہ گشتہ کہ فضائیہ نوکتر راہ بندہ برگے منصوبہ سرا عمل کن گئیں. سائبر اسپیس آرٹیفیشل انٹیلیجنس الیکٹرونک وارفیئر ہوار جتائی بیڑا گیشیو گہتری آر گئیں. مہمان ایئر چیف گشک بتا کہ دمگی ایمنی و توازن برجدار کے واسطہ فضائیہ مشق انڈس شیلڈا چباسی چیزیں در برگے مورس تک. امریکہ شہر نیو یارک کا غزہ ایردستی محلو کے پلا مرزیہ ہزارہ یہودیاں زارشانی کتگ ریلوے سروس بند کتگ. غزہ درندے بمگاریہ چا ہزارہ بے گناہی چوک زال بولولس شہریانی جنگا امریکہ ہم جاہ منندے یہودی سراپا احتجاجا. نیو یارک کے مرکز ریلوے اسٹیشن ہزارہ یہودیاں زارشانی کتگ. زارشانی کنو کا غزہ سرہرشے لافت رندیا نارا احگام ام جتگ و پلے کارڈم زرتگ جنگ ترندے لبزہ ہیر جتگ. زارشانی کنوکانی گوشک بتا کہ یہودیانی رکھی نگے نامہ غزہ بے گناہ شاریانی جنگ ظلم. قطری آمدگی سا بیریہ اشت پیسرگی کارندہ اسرائیل واسطہ جاسوسی جرمہ پاؤ دیا گئے سزا داتگ. ہندوستان بیریہ کارندہ اکتوبر 2020 دوہا دستگیر کنک بتگا آہانی سرا آبدوز پروگرام میں جاسوسی کنگے بہتامی. بھارتی وزارت خارجہ خطرے آمدگی سا فیصلہ تصدیق کنانا گشتگ کہ خطرے آمدگی سا مروچی الدہرہ کمپنی اشت انڈین کارندہانی کیس سے فیصلہ کنائن تک. پیسرگی فوجیاں کیپٹن نوتیج سنگھ گل، کیپٹن بیرندر کمار ورما، کیپٹن سرب وشیشت، کمانڈر پورنندو تیواری، کمانڈر سوگناکر پکالا، کمانڈر سنجیو گپتا اور سیلر راگیش ہوارا. ہندوستانی نیمگا چا خطری سرکارہ داتگی ضمانت درخواست گوستگی سالی ستمبرہ چا یک شلا اشت برہ رد کنگ بتگ. وادی کے بھارت دنیا باسی ملکہ جاسوسی و ملکی معاملات دزمانجنی کنے گئی. انوگا کینیڈا شہری اردیپ سنگھ نجرے کوشا بھارتی سرکار آوار بوا کے دستاویزی ثبوت کینیڈا گورا ہست. کونسل آف خالستان سرک ڈاکٹر بخشیش سنگھ صدوہ گشتہ کے ہردیپ سنگھ کوش کنائنگا بھارت وتی پادا وط تپر جتگ. حکومت ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گئے. کینیڈا صبح برٹش کولمبیا خالستان ریفرینڈم واسطہ ووٹنگ باندہ کنک بھی.
गुरु नानक गुरुद्वारा रेफरेंडम में तैयारी सरजम बुतगा वादे के रेफरेंडम हजार सिक्कानी बाहर जोरे के गुमानी आज तजूना हमें गुरुद्वारा हिंदुस्तानी कारिंदियाँ हरदीप सिंह तीर जतगो कुश्तग कैनेडियन मजन वजीरा भारत सरतज का हरदीप सिंह को देगी राशुनानी कोशे बहताम जतग काउंसिल ऑफ खालिस्तान सरूक डॉक्टर बख्शीश सिंह सदुआ वती एक बयान या गुश्ता कि हरदीप सिंह नजर कोशा तहरीक खालिस्तान नो के राहबंदी दातक कैनेडियन मजन वजीरा मैं खदशात तस्दीक कुतक आयु गुश्ता के टरवेडवे बयान तस्दीक कन के भारत सिक्कानी नस्ल कुशिया कन गई हिंदा जूरिया ग्वंडी ब्रेकी ब्रेका चिपत गेश्तरे हालां गुसाड़ी पै